बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले हस्बे रवायत आपसे एक रिक्वेस्ट कि जो नहीं देखने वाले हमारे दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को बटन को लाजमी दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस जो हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों तक भी शेयर कर दें और लाइक का बटन भी दबा दें ताकि दोस्तों को भी बर वक्त ये वीडियो पहुँच जाएँ और वो देख सकें। आज का जो हमारा मौजू है वो ये है कि गुज़श्ता कई वीलॉग्स के अंदर जो है ना, मैं ये बात कर चुका हूँ कि तहरीके इंसाफ को इलेक्शन के अंदर जो रिगिंग का एक बयानिया था, यानी बहुत टॉप का बयानिया था, वो मिला और उन्होंने उसको पूरे तरीके से कोशिश की कि सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो वायरल किया जाए और वो हुआ भी। लेकिन इसके बावजूद तहरीके इंसाफ जो है वो अवाम को घरों से क्यों नहीं निकाल सकी, आज इस मौजू के ऊपर गुफ्तगू करनी है। और फिर इसके साथ साथ जो और बयानिए को जो तड़का लगा है ना, जिसे कहते हैं कि एक इलेक्शन के अंदर रिगिंग का बयानिया तो था ही कि जनाब वो RTS बंद हो गया, पूरा रात जो है रिजल्ट नहीं है, बड़ा कामयाब बयानिया था। उसके साथ साथ फिर एक महंगाई का जो तड़का है ना वो इस बयानिए के साथ लग गया। लेकिन हुआ क्या है कि जनाब इसके बावजूद अवाम घरों से बाहर नहीं निकले और अब तो हालत ये हो गई है कि तहरीके इंसाफ का जो सोशल मीडिया है, अब उन्होंने अवाम को, जिसे कहते हैं ना, कि कोसने देना शुरू कर दिए हैं कि जनाब ओए होए होए मुर्दा कौम है, इस मुर्दा कौम के ऊपर जो मर्जी कर दो ये नहीं आएगी। जनाब महंगाई तो महसूस, पाकिस्तानी अवाम अजीब अवाम है, उसको मैं जो उसका पसंदीदा लीडर है वो महंगाई कर दे तो फिर उसको महंगाई भी महसूस नहीं होती। हालांकि जब ये वो सोशल मीडिया पे इस किस्म के मैसेजेस वायरल कर रहे होते हैं ना कि जो पसंदीदा लीडर है उसकी महंगाई उसको महसूस नहीं होती, तो ये एक्सेप्ट कर रहे होते हैं कि पाकिस्तान की अवाम को यानी मौजूदा हुक्मरान जो है उसके पसंदीदा है। हालांकि ये मेरा मौक़िफ़ नहीं है। अच्छा, लेकिन इसके बावजूद जो है वो तहरीके इंसाफ अवाम को सड़कों पर नहीं ला सकी। तो आज इस पर गुफ्तगू करनी है कि क्यों, आखिर इसकी क्या वजह है कि पूरे सोशल मीडिया के ऊपर एक कंपेन चल रही है। जनाब खान साहब अगर वीडियो में के ऊपर आते हैं, अदालत के अंदर पेश होते हैं, तो वीडियो लिंक के ज़रिए तो उनकी जो शर्ट पहनी हुई होती है तो वो बल्ले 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 जनाब 48 घंटों के अंदर 90,000 वो शर्ट भी सोशल मीडिया के ऊपर बिकती है। हकीकत के अंदर बिकती है या नहीं बिकती, सोशल मीडिया के ऊपर बिकती है। इसलिए कि ये मैं ये भी नहीं कहता कि वो नहीं बिकी, मैं ये भी नहीं कहता कि वो बिकी, लेकिन उसके बाद अगर आपने पाकिस्तान के अवाम के हर चलो मतलब ज़्यादा नहीं कि 8वां 10वां बंदा उस ब्लू कलर की शर्ट के टी शर्ट के अंदर देखा है तो इट्स ओके, लेकिन वो इसके बावजूद जो है ना अवाम सड़कों में नहीं आ सकी। अच्छा, इसका क्यों, क्या वजह है, यही हमने कहा ना कि आज गुफ्तगू होगी। तो सबसे पहली बात यह है कि इमरान खान साहब ने बहुत अच्छा किया, बहुत उन्होंने जो आज के दौर का सबसे कारगर हथियार है ना, बल्कि जंग अजीम दोम के बाद से कहा जाता है कि आधी जंगें तो जो है ना वो इंसान मीडिया से जीत जाता है, तो उन्होंने सोशल मीडिया को एक अपना पावरफुल हथियार बना के उसके ऊपर उन्होंने अपने बयानियाँ जो भी उन्होंने बनाया वो बिक गया और धड़ाधड़ बिका। तो ये एक उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया। लेकिन प्रॉब्लम ये आ गई यहाँ पे कि उन्होंने मुकम्मल इन्हिसार जो है ना वो सोशल मीडिया के ऊपर किया कि सोशल मीडिया के ऊपर आप पूरा हर चीज़ अपना बयानिया वायरल कर दे, बाकी अल्लाह खैर सलाह, इस तरह नहीं होता। यानी आप सोशल मीडिया के ऊपर आपका हर बयानिया वायरल हो गया, बिक गया, सोशल मीडिया पे बल्ले बल्ले हो गई, वाह वाह हो गई, तहसीन के डोंगरे बरस गया। लेकिन भाईजान सोशल मीडिया ज़मीनी हकायक जो है वो ज़मीनी हकायक है। आपने क्या ग्राउंड के अंदर अपनी तंजीम साजी की है? मैं कोई इलेक्शन की बात नहीं कर रहा, क्योंकि इलेक्शन की बात जब इलेक्शन कमीशन करता है और फिर वो बल्ले का निशान नहीं मिला, वो तो एक बड़ा फड्डा पड़ा हुआ है ना कि जनाब मखसूस नशिस्तें और ये वो। मैं तो ये कह रहा हूँ कि क्या आपने तहरीके इंसाफ ने अपनी तंजीम साजी की? अच्छा, नहीं की, और ये किसी ने भी नहीं की, ये किसी जमात ने भी नहीं की। तो अब फिर बात ये आ जाती है कि अगर तंजीम साजी नहीं की तो आपके नाम के ऊपर वोट तो पड़ जाएंगे, लेकिन अवाम को घरों से निकालेगा कौन? ठीक है जी। अच्छा, एक ये बात होगी। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक सोशल मीडिया का ताल्लुक है, तो आपको एक चीज़ याद दिलाऊं कि परवेज़ मुशर्रफ साहब जब बाहर गए ना ओहदा सदारत से रिज़ाइन करने के बाद, तो जब वापस आ रहे थे तो उन्होंने मुख्तलिफ टीवी चैनल्स ने उनसे कहा कि जनाब जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा जिला वतनी से वापस आई थी 1986 के अंदर और 2007 के अंदर भी, तो उनका बड़ा फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल हुआ था। तो उन्होंने कहा कि जी मेरे लाखों फॉलोअर्स हैं सोशल मीडिया के ऊपर, मेरे लाखों फॉलोअर्स हैं, तो आप देखिएगा तो सही तो मेरा इस्तकबाल कैसे होता है। लेकिन फिर ये दुनिया ने देखा कि कराची एयरपोर्ट के ऊपर जब वो लैंड किए हैं ना, तो बामुश्किल 200 से 250 अफराद
انہیں لینے آئے ہیں، اور یہ میرے خیال میں وہی ہو جائیں گے جو ان کے گھر والے اور آس پڑوس ہوں گے، شاید وہ ہوں گے، اس سے زیادہ انہیں لینے کوئی نہیں آیا۔ تو ایک چیز خان صاحب جسے مطلب بڑے زیرک اور کلیبر میں کہوں گا کہ سیاستدان ہیں، انہیں کم از کم اس نقطۂ نظر کے اوپر، اس پہلو کے اوپر بھی غور کرنا چاہیے تھا کہ سوشل میڈیا بالکل ٹھیک ہے، آپ اس کے اوپر اپنا بیانیہ بنائیں اور اسے مضبوط بھی کریں، لیکن سوشل میڈیا کے اوپر تو پرویز مشرف کے بھی بڑے فالوور تھے، لاکھوں کے اندر ان کے فالوور تھے، آپ کے ہو سکتا ہے کروڑوں کے اندر ہوں، مجھے ایگزیکٹ تعداد نہیں معلوم، لیکن جب وہ آئے تھے تو ان لاکھوں فالوورز کے اندر سے صرف جو ایک کشید ہو کے جو تھے نا وہ 200-250 افراد ہی آئے تھے، باقی سارے سوشل میڈیا جو تھے نا وہ اکاؤنٹ کے حد تک ہی رہ گئے تھے، اس کے بعد کوئی نہیں آیا تھا ان میں۔ اچھا، ایک اور بڑی وجہ جو ہے نا وہ یہ کہ تحریک انصاف کے لیے نہیں، میں یہ جتنی جماعتیں ہیں نا وہ سب کے لیے، کہ 2008 سے لے کے 2013 تک پاکستان پیپلز پارٹی کا دور حکومت رہا ہے، تو اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی جو تھی نا وہ ظاہر ہے کہ وہ زیادہ دور کے اندر جو اس نے قربانیاں دی تھی کہ ڈیموکریسی کے لیے، جمہوریت کے لیے، وہ سب گنواتی تھی، تو ان قربانیوں کو کرپشن سے نتھی کر کے ان کا مذاق بنا لیا گیا تھا اور مذاق اڑایا جاتا تھا۔ تو اگر آپ ایک سیاستدان، ایک سیاسی جماعت کی قربانیوں کا مذاق اڑائیں گے تو یہ مت سوچے کہ وہ صرف اسی کا مذاق اڑے گا، بلکہ کل کو وہ مذاق آپ کی طرف بھی آئے گا اور آپ بھی مذاق بڑھ جائیں گے، اس لیے کہ آپ بھی تو سیاستدانوں کے طبقے سے تعلق رکھتے ہیں نا۔ تو وہ جو ایک بیانیہ تھا جو سیاستدانوں کے خلاف بنایا گیا، آج اسی زد کے اندر دوسرے سیاستدان بھی جو ہیں وہ آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ اسی سوشل میڈیا کے اوپر مکمل انحصار کرتے ہوئے خان صاحب جب خود 2022 کے اندر موجود تھے اور ان کی قیادت کے اندر 2 دفعہ لانگ مارچ ہوا تو وہ بھی ناکام ہوا۔ آپ کو یاد ہے دوسری دفعہ کا لانگ مارچ جو ہوا تھا 28 نومبر کو، جب اسلام آباد کے اندر جا کے دھرنا دینا تھا، کس وجہ سے کہ جو جنرل عاصم منیر صاحب کی جو اپوائنٹمنٹ تھی اسے رکھوانے کے لیے، تو وہ بھی قابل ذکر تعداد کے اندر عوام نہیں آئے تھے، تو اس وقت بھی خان صاحب کو سمجھنا چاہیے تھا۔ لیکن بات کیا ہو جاتی ہے، میں نہیں سمجھتا کہ خان صاحب نے اس نقطے کو نظر انداز کیا ہوگا، لیکن بات یہ آ جاتی ہے کہ اگر فرض کریں کوئی بھی بندہ وہ ایک سوشل میڈیا کے اوپر بیانیہ بناتا ہے کہ جناب اس سے زیادہ پاکستان کے اندر پاپولر کوئی بندہ ہے ہی نہیں، اور یہ ہوا ہے پاکستان کے اندر ماضی کے اندر، میں یہ نہیں کہتا کہ کس نے اور کس کیا اور کس کی خاطر یہ بیانیے بنائے گئے ہیں، اور اس وقت چونکہ سوشل میڈیا نہیں تھا تو الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے اوپر یہ سارا کچھ ہوتا رہا، تو وہ کیا ہوا کہ ایک طرف بیانیہ بنایا جاتا ہے کہ واہ بلے بلے فلاں بندہ جو ہے نا وہ پاکستان کی عوام کی نظر میں آنکھوں کا تارا ہے، لیکن اس کی کنٹینیوٹی کے اندر پھر کیا ہوتا ہے کہ اس کو الیکشن جتوا بھی دیا جاتا ہے۔ جب الیکشن جتوا دیا جاتا ہے تو الیکٹرانک اور جس طرح کہا کہ میں نے کہا پرنٹ میڈیا کے اندر اس کی بلے بلے پہلے کرا دی جاتی ہے، تو دوسرا جسے ہروایا جاتا ہے اس کے پاس اخلاقی قوت ہی نہیں رہتی کہ وہ اس کی جیت کے اوپر جو ہے نا وہ کچھ کہہ سکے، اس لیے کہ پورا الیکٹرانک میڈیا اس کے پاس بلے بلے کر رہا ہوتا ہے الیکشن سے پہلے، اس کے حق کے اندر آپ کے سروے ہو رہے ہوتے ہیں، تو یہ سارا چیز ہوتا ہے۔ خان صاحب کو بھی یہ سوچنا چاہیے تھا کہ یہ سارا چیز میں ہو رہا ہوں، لیکن کنٹینیوٹی کے اندر کیا یہ سارا کچھ ہونا ممکن ہے، یا کنٹینیوٹی کے اندر وہ کتے کہ جو ان کے حق میں رزلٹ لائیں گی یا زمینی حقائق کو ان کے حق میں موڑ دیں گی، کیا وہ بھی ان کی موجود ہیں یا نہیں ہیں، لیکن وہ موجود نہیں ہیں۔ اسی لیے صرف سوشل میڈیا کے اوپر انحصار جب کیا ہے تو پھر ناکامی ہوئی ہے۔ ایک اور وجہ بھی جو ہے کہ عوام سڑکوں پہ نہیں آئے وہ یہ ہے کہ موجودہ گورنمنٹیں تھوڑا ہی صحیح وہ عوام کو ریلیف دے رہی ہیں۔ بجلی کوئی شک نہیں ہے، بجلی پیٹرول گیس کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں اور یہ جان لیوا مہنگائی ہے، لیکن تھوڑا جو وہ ریلیف دے رہی ہے نا، جس طرح ان کا 500 یونٹ تک کے لیے سولر پینل دیے جائیں گے، تو اس سے بھی عوام، اور ایک دو اور وجہ جو ود ان پی ٹی آئی تحریک انصاف ہے وہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا تحریک انصاف کا خود جو ہے وہ ہر لمحے یہ عوام کو امید دلاتا رہتا ہے خان صاحب بس رہا ہوئے عدلیہ کی ایسی تیسی خان صاحب کے سامنے ہوگی، عدلیہ تو بھائی جان جڑے نا جھنڈے اڑ گئے خان صاحب کے سامنے تو رہا ہوئے، یہ انہیں جو امید ہے یہ بھی عوام کو سڑکوں پہ آنے پہ روکتی ہے۔ اور آخر میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ موجودہ قیادت جو بھی ہے پی ٹی آئی کی، میں نام نہیں لیتا، لیکن مجموعی طور پہ جو قیادت ہے، اگر خان صاحب رہا ہو جاتے ہیں تو اس قیادت کا کیا بنے گا؟ تو یہ بھی سوچ لیں کہ کیا یہ قیادت خان صاحب کو باہر نکلوانے کی جدوجہد کر رہی ہے یا ان کے اندر رہنے کے اندر معاون ہے اور خوش ہے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔